Officially the चिट्ठी season is back. चिट्ठी सीजन है, The letter season again, और वो भी अदालती महाज पर 26वीं आईनी तरमीम के बाद हमने देखा कि वो जो एक गलगला था या जो आग भड़क रही थी अदालती महाज पर वो थोड़ी ठंडी हुई, लेकिन थोड़े अरसे से फिर चिंगारियां सुलग रही हैं और उसके हम एपिसोड्स देखते हैं, कभी सुप्रीम कोर्ट से, कभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और एक बार फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक ख़त सामने आया है जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिखा गया है और ये कहा गया उसमें कि दूसरी हाई कोर्ट से अगर आप जज ला रहे हैं तो उसके लिए एक बामानी मुशावरत कंसल्टेशन का अमल ज़रूरी है और वजूहात भी आपको देनी होगी कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आप कोई जज लाते हैं तो उसके लिए किसी दूसरे हाई कोर्ट से लाने की ज़रूरत क्यों पेश आई जब वहाँ सीनियर जजेस मौजूद हैं, 3 सीनियर मोस्ट में से आप अपॉइंट कर लें। अब ये गर्दाब ऐसा है जिसको आप ज़्यादा आसानी से समझा सकते हैं। मेरे गले पाई जाओ सारा क्या करें अब, आपके गरेबान में जहाँ और इतनी चीज़ें हैं तो ये भी सही। अब ये तौक भी आप पहन लें और हमें ये बताएं कि इसके कनेक्शंस, कनेक्टिविटी, डॉट्स कहाँ कहाँ जाके मिलते हैं। जुडिशल कमीशन का इजलास भी होना है, उसकी तारीख भी तब्दील कर दी गई है और भी बहुत कुछ मुलाकातें हो रही हैं अटॉर्नी जनरल की, वज़ीर कानून की, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से। क्या पकड़ा है? उफ 26वीं अमेंडमेंट जी, वो अभी भी आप समझें कि सबके सर पे चढ़ी हुई है। आपका ख्याल है कि शायद वो मामला तय हो गया है, मामला कोई तय नहीं हुआ। अच्छा। अभी सारा कुछ जो जुडिशरी में हो रहा है उसके गिर्द गिर्द घूम रहा है। अब वो एक अपील पड़ी हुई है जी, जो कि चैलेंज हुआ है, 26वीं आईनी तरमीम चैलेंज हुई चैलेंज वो सुप्रीम कोर्ट में सुना जाना है। उसके ऊपर बड़े इश्यूज खड़े हो गए। कोई कहता है फुल कोर्ट होना चाहिए, कोई कहता है नहीं कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ही करेगा, उसे 8 हो 10 हो जो भी है। एक तो ये इशू चल रहा है, उधर से उसको मुलतवी किया जा रहा है तो अब फिर 3 हफ्ते आगे कर दिए। इसके अलावा ये भी इशू है कि कौन से केसेस चल रहे हैं जिनको रोक दिया जाए जी, जब तक इस केस का फैसला नहीं होता, क्योंकि जो भी चल रहे हैं उनका ताल्लुक इसके फैसले के साथ है। जी, जी। तो फिर ये क्यों चल रहे हैं, इनको रोक दिया जाए जब तक वो अपील रिजेक्ट ना हो जाए या एक्सेप्ट हो जाए। जी। तो ये इस किस्म के इश्यूज चल रहे हैं। और गवर्नमेंट का जो मौक़िफ़ है, वो गवर्नमेंट का ये मौक़िफ़ है कि वो हो गया, अब वो तो हम उसके पीछे नहीं हटेंगे और उसके दायरे के अंदर या उसके अम्ब्रेला के अंदर या उसकी छतरी ले के हम बहुत सी और चीज़ें कर देंगे। और उस सिलसिले में डर ये है कि सुप्रीम कोर्ट को गवर्नमेंट अब पैक करना चाह रही है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, अगर फुल कोर्ट भी बनाना पड़े तो उसके अंदर भी मेजॉरिटी जो है गवर्नमेंट के जजेस की हो। अब गवर्नमेंट के जजेस, गवर्नमेंट के ना जजेस, ये बात करनी तो ऐसे नहीं चाहिए, मगर ज़ाहिर है गवर्नमेंट की ये कोशिश है कि जो उनके मौक़िफ़ की हमायत करेंगे उस किस्म के जजेस जितने जल्दी हो सके सुप्रीम कोर्ट के मेजॉरिटी होनी चाहिए, वेदर इट इज़ इन दी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच और इन दी अदर बेंचेस। अच्छा, अब मसला यही बना हुआ है कि अब 8 जजेस और लेके आने हैं। जी जी, 8 ही लाने हैं जी, 8 लाने। अच्छा, अब उसके उधर फिर झगड़े हो रहे हैं कि किस किस्म के जजेस आएंगे, कहाँ से आएंगे और जहाँ छोड़ के आएंगे वहाँ के हालात होंगे। तो ये काफ़ी इश्यूज चल रहे हैं जिसके अंदर जुडिशल कमीशन इन्वॉल्व हो चुकी है और चीफ जस्टिस साहब इन्वॉल्व हो चुके हैं और हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस इन्वॉल्व हैं। और ये जो लेटेस्ट जो जिसके जिक्र आपने किया, जो हवाला आपने दिया, ये जो लेटेस्ट से ख़त लिखा गया 7 जजेस ने, 7 जजेस के है नाम लिखे हुए इसके, मगर है 5 ने साइन किया जी, 2 ने नहीं किए, 2 ने नहीं, मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर के सिग्नेचर्स नहीं हैं। इंटरेस्टिंग। तो ये ख़त बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये ख़त उन्होंने लिखा है, एक चीफ जस्टिस साहब को लिखा है जी, और उन्होंने 2 हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस को लिखा है जी, जिसमें एक लाहौर हाई कोर्ट जी और दूसरा मेरा ख्याल है सिंध हाई कोर्ट जी, दूसरे सिंध हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी उसमें जाहिर है जी। अब कोशिश गवर्नमेंट की ये है कि लाहौर हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट से कुछ जजेस को ट्रांसफ़र किया जाए ठीक टू दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट और वहाँ से कुछ जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनको सुप्रीम कोर्ट में ले जाया जाए। अच्छा, क्योंकि पहले ये फैसला हो गया कि किनको ले जाना है, तो वहाँ फिर वैकेंसीज हो रही हैं, उनको फिल करने के लिए दूसरे हाई कोर्ट से लोग लाए जा रहे हैं। अच्छा, और फिर जो इल्ज़ाम ये है जो कि शुबा जाहिर किया गया, वो ये कि जी जिसको आप ला रहे हैं आप वो जूनियर जज है या जजेस हैं और आपकी कोशिश ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनमें से किसी को चीफ जस्टिस लगाया जाए, हालांकि वो सबसे ज़्यादा सीनियर मोस्ट नहीं है जी। और ये जो है इसको हम अपोज करते हैं और इसीलिए ये ख़त लिखा है कि चीफ जस्टिस साहब को
آف پاکستان اور چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ جہاں آنے ہیں ججز، اور پھر وہ لاہور اور سندھ کے چیف جسٹس، کیونکہ ان کی اجازت کے بغیر سندھ ہائی کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی اجازت کے بغیر یہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتے. اور اس کے علاوہ ٹرانسفر کے لیے اس کے اوپر اتفاق پریزیڈنٹ آف پاکستان کا بھی ہونا ہے آئین کے مطابق، اور چیف جسٹس آف پاکستان کا بھی ہونا ہے. جو لفظ استعمال کیے گئے ہیں وہ یہ ہے کہ ان کنسلٹیشن ود، کہ یہ ٹرانسفرز ہوں گے ان کنسلٹیشن ود دا پریزیڈنٹ آف پاکستان، دا چیف جسٹس آف پاکستان اینڈ دا چیف جسٹسز آف دا 2 ہائی کورٹس انوالوڈ. اور آبویسلی جن صاحب کو آپ لانا چاہ رہے ہیں ان کی بھی اس میں اگریمنٹ ہوگی. اچھا، اب یہ جو ہے نا بزنس آف کنسلٹیشن، اس کو مختلف جگہوں پہ ڈیفائن کیا گیا ہے. کنسلٹیشن ہیز ٹو بی میننگ فل، بامانی ہونی چاہیے جو کنسلٹیشن. تو اب یہ کہ اسی لیے آصف زرداری صاحب کو بھی یہ خط میں ڈال دیا گیا. تو یہ کافی سیریس معاملہ ہے. اب یہ خط و خطابت جو شروع ہو گئی ہے، اس کی بھی ذرا دیکھنا چاہیے کہ یہ کہاں شروع ہوئی، کیسے ہوئی. مجھے تو یاد نہیں ہے کہ اس خطابت پہلے ہوتی تھی، اور اگر ہوتی بھی تھی تو میڈیا کے اندر یا پبلک کے اندر یہ نہیں لائی جاتی تھی. ایسا ہی ہے. آئی ایم شیور تمہیں پتہ ہے کہ کس نے یہ شروع کیا. یہ ٹرینڈ جو ہے اس سے منسوب کیا جاتا ہے جیسے قاضی فائز عیسیٰ سے، جیسے سمر عطا بندیال صاحب کے دور میں جب وہ چیمبر ورک کرنا شروع ہوئے اور انہوں نے جیسے سمر عطا بندیال صاحب کے کچھ اعتراضات کیے ان کے جس انداز میں کام کرتے تھے یا پریکٹس اینڈ پروسیجر کے بارے میں جو بھی انہوں نے کیا، ان کے دور سے یہ شروع ہوا. لیکن میڈیا کو لیک کرنا لیٹرز کا یہ انہی سے منسوب کیا جاتا ہے. I think so. جی، اور یہ جو خط ہے یہ بھی یہ کہہ رہا ہے ریپورٹڈ نیوز بائی دا میڈیا. نہیں، اس کے اندر یہ ہے کہ جج حضرات کہہ رہے ہیں کہ ہم نے میڈیا کی رپورٹس پڑھی ہیں جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے پیچھے یہ مقاصد ہیں حکومت کے، اور فلانے جج کا نام نہیں لیا گیا کہ جی، مگر یہ ہے کہ ہم یہ سن رہے ہیں. اچھا، اب یہ سنی سنائی بات کے اوپر خط لکھ دیا اور اس کے پیچھے پھر اسلام آباد کے جو وکلا حضرات ہیں ان کی باڈیز ایک دو کھڑی ہو گئی. ٹھیک ہے، تو اب یہ بات یہ ہے کہ اپنا جو انٹرنل ڈسپیوٹس ہیں یا انٹرنل ایشوز ہیں وہ پبلک میں آنے شروع ہو گئے. تو کلیئرلی جوڈیشری کے اندر ٹھیک ٹھاک دراڑ آ گئی، اور ظاہر ہے یہ 2-3 کیمپس بن گئے. ایک تو گورنمنٹ کا کیمپ ہے، گورنمنٹ چاہتی ہے کہ وہ ججز ہی ہوں کریٹیکل پوزیشنز میں جو بھی فیصلے کریں وہ گورنمنٹ کے حق میں ہوں، جو گورنمنٹ چاہتی ہے. پھر وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ نہیں، ہماری کوئی آزادی بھی ہے، ہم اپنی آزادی کے تحت ہم جو سمجھتے ہیں وہی فیصلے کریں گے. اور پھر اس کے اندر ایک پاور سٹرگل بھی ہے کہ چیف جسٹس آف ہائی کورٹ کون بنے گا، کون آئے گا، کون جائے گا، سینیورٹی ہوگی، اس سے ذاتی ایمبیشنز بھی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، اب آپ سمجھیں کہ جوڈیشری کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، اٹ از آئٹم نمبر 1. ہر روز اس کے اوپر تبصرے شروع ہو جائیں گے اور ہو رہے ہیں اور باتیں ہیں. اور یہ جو خط و خطابت ہے، آپ نے بتایا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے زمانے میں یہ شروع ہوئی. اچھا، اس وقت تو بات سمجھ میں تھوڑی بہت آتی تھی کیونکہ قاضی صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی. اس وقت کے جو سینئر ججز تھے لیڈ بائی بندیال صاحب، وہ کلیئرلی دے ور گوئنگ، مطلب ان کی کوشش تھی کہ قاضی صاحب کو باہر ہی رکھا جائے، ان کی بات نہ سنی جائے. قاضی صاحب کے ساتھ زیادتی بھی بڑی ہوئی تھی جب جوڈیشل کمیشن کے اوپر پورا ان کی طرف سے حملہ ہوا تھا، ان کے اوپر ان کو نکالنے کی کوشش کی گئی، اور اس وقت عمران خان اس کے پیچھے تھے، ریفرنس بھی بھیجا گیا ان کے خلاف. اور پھر تو خیر وہ اس وقت میڈیا نے قاضی صاحب کی بڑی سپورٹ کی، اور پھر کچھ انڈیپینڈنٹ ججز کھڑے ہو گئے تو وہ بچاؤ ہو گیا. پھر یہ چیف جسٹس بن گئے. تو جب یہ بن گئے تو ظاہر ہے دشمنیاں تو ہو چکی تھیں اس کے دوران. تو اس وقت بھی ان کے راستے میں رکاوٹیں کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی. اور اس میں بندیال صاحب جو کہ ان سے پہلے چیف جسٹس تھے، ان کا بھی رول ہے، اس میں کوئی ڈینائل نہیں کیا جا سکتا. ظاہر ہے سیاسی طور پہ قاضی صاحب تھوڑے سے اینٹی عمران تھے اور بندیال صاحب پرو عمران تھے، تو اس قسم کی پھر وہ گروپس بھی بن چکے تھے. تو اس وقت پھر قاضی صاحب نے اپنا موقف پیش کرنے کے لیے بندیال صاحب کو خط لکھنے شروع کر دیے کہ میرے ساتھ یہ زیادتی کر رہے ہیں آپ نے مجھے ادھر نہیں انکلوڈ کیا، مجھے پوچھا نہیں، آئی ایم دا سینئر جج، یہ نہیں ہوا، اور یہ پتہ ہے کہ آپ کے بعد میں بن رہا ہوں اینڈ سو آن، اور آپ مجھے بالکل لفٹ ہی نہیں کرا رہے، اور آپ نے مجھے آؤٹ رکھا ہوا ہے. تو یہ باتیں نکلنی شروع ہو گئی. وہ اس کے بعد تو پھر رکا نہیں نا. پھر وہ جو فائنلی جو 6 ججز کا خط تھا جس کے اوپر ایجنسیوں کو الزام لگایا گیا کہ ہمارے اوپر یہ ہو رہا ہے، ہمارے اوپر یہ ہو رہا ہے، اس کے بعد تو گیم ہی چینج ہو گئی نا. اچھا، یہ جو 5 ججز جنہوں نے سائن کیے ہیں، ان میں سے میرا خیال ہے وہ 6 ججز جو تھے ان میں سے 4 یا 5 کے انہی میں سے 5 کے 5 انہی میں سے. تو آپ سوچ لیں کہ یہ پھر ظاہر ہے کہ ایشو جو ہے صرف
जुडिशल इंडिपेंडेंस रिगार्डिंग विद इन जुडिशरी नहीं है, इट्स ऑल्सो रिलेटिंग टू गवर्नमेंट। जी जी। तो ये अब कॉम्प्लिकेटेड मामला बनता जा रहा है और इसके अंदर कुछ सीनियर जजेस जो हैं वो ज़ाहिर है बड़े नाराज़ भी हैं, लाइक मंसूर जज साहब जो हैं वो बड़े नाराज़ हैं। अच्छा कि मेरे साथ क्या हुआ, ही वाज सी सबसे ये सब यही समझते थे कि ही वाज द मोस्ट डिजर्विंग जी। और उनकी भी यही ख्वाहिश थी, मगर उनकी एक जजमेंट ऐसी थी जो कि रिजर्व सीट्स के ऊपर थी, जी, इसमें मेरा ख्याल है यूनिफॉर्म ओपिनियन यही था कि उन्होंने छिक्के चौके मार दिए और बहुत आगे निकल गए और आइन को बिल्कुल के बाहर निकल गए और सियासी तौर पे इट एवरीबडी थॉट के इट वाज अ पॉलिटिकली बायस्ड जजमेंट जी। और वो बाय द वे वो जजमेंट मानी भी नहीं गई, इलेक्शन कमीशन ने भी उसको मुस्तरद कर दिया, गवर्नमेंट ने भी ओबे नहीं किया एंड सो ऑन। तो जब एक जज की जजमेंट जो है वो इम्प्लीमेंट ही नहीं हो सकती या एडमिनिस्ट्रेशन या और उसके इदारे, रियासत के इदारे उसको इम्प्लीमेंट नहीं करते, तो वो जज की हैसियत जो है वो बिल्कुल गिर जाती है, उसकी अथॉरिटी नहीं रहती फिर उसके बाद। मगर इन दिस केस द इस्टेब्लिशमेंट एंड द गवर्नमेंट थॉट कि ये बंदा तो ठीक नहीं है, ये तो हमें इस वक्त तंग कर रहा है, तो आगे क्या करेगा हमारे साथ। तो आई थिंक दे मेड श्योर कि फिर मंसूर साहब ना हो। फिर ये सारे ड्रामा शुरू हुआ कि जी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाना है, किसको बनाना है किसको नहीं बनाना, मंसूर शाह को अलग कर देना है एंड सो ऑन। मंसूर शाह साहब अभी भी लगे हुए हैं।